बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन असबात से मैं इकबाल जंजुआ। इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में फस्तायत का, जुल्म का, झूठ का, फ़राड का, मुफाद का और जो काजी अपने ओहदों को बेचते हैं उनका, और मीडिया के अंदर जो इस वक्त झूठ फ़राड चल रहा है वो सारे का सारा खेल जारी है। उसमें किसी किस्म की कोई कमी नहीं आई। हज़रत अली का कौल है कि जिस पे एहसान करो उसके शर से महफूज रहो। ये कौल झूठा नहीं हो सकता। ये छोटी से छोटी ज़िंदगी के किसी हिस्से से लेकर बड़े से बड़ी ज़िंदगी तक आज तक ये बिल्कुल एज़ इट इज़ सच साबित हुआ और आइंदा भी होगा। इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में आपको बेशुमार दिन भर सोशल मीडिया के ज़रिए या मेन स्ट्रीम मीडिया के ज़रिए या किसी व्लॉगर के ज़रिए बहुत सी ऐसी खबरें मिलेंगी। मखसूस नशिस्तों का केस हो, इद्दत का केस हो, इमरान खान को कैद रखने की जो तरीक़ेकार है उसको बरकरार रखना हो। बहुत सी ऐसे होता है कि अभी रिहा हुआ, तूफ़ान बर्पा हो गया, ये न्यूज़ आ गई, वो इमरान खान ने तहलका मचा दिया, ये छक्का लगा दिया। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर तब्दीली या बेहतरी उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक आम आदमी को, इमरान खान को इंसाफ नहीं मिलेगा, जब तक पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं होता, जब तक अदलिया आज़ाद नहीं होती, उस वक्त तक आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान में कुछ भी नहीं बदला। ये चाहे ख़बरें या ब्रेकिंग न्यूज़ जितनी भी हैं ये सिर्फ सनसनीखेज़ी के लिए हैं। आज हम बात करेंगे, इससे पहले कि मैं बात करूं, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स दें। आपके कमेंट्स, आपका लाइक्स, आपके जो सब्सक्राइब करना है ये हमारे हक़ में बेहतर है। आपसे सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट भी है और यही आपकी सपोर्ट हमें चाहिए। पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से अदालतों ने ये एक कानून पास किया, ये इजाज़त दी एजेंसियों को कि वो किसी की भी, जिसको चाहें, जिसकी भी चाहें टेप रिकॉर्ड कर सकते हैं, उसकी कॉल ट्रेस रिकॉर्ड कर सकते हैं, चाहे वो व्हाट्सएप हो, वीडियो हो, ऑडियो हो, जो भी हो। तो ये तो पहले से भी 70 सालों से हो रहा था कि यहाँ टेप रिकॉर्ड हो रही थी, कॉलें रिकॉर्ड हो रही थी, लेकिन वो कानूनी नहीं थी, उसके लिए कोई जवाज़ नहीं था। जब पूछा जाता था तो उसके लिए जो एजेंसियों के लोग होते थे, जो कॉल रिकॉर्ड करने वाले होते थे, वो लाजवाब हो जाते थे। अब उनके पास एक सर्टिफिकेट आ गया, उनके पास एक इजाज़तनामा आ गया। वो ये कह सकते हैं कि हमने कानून के मुताबिक ये काम किया, क्योंकि ये इराक़ का एजेंट था, ये इंडिया का एजेंट था, ये इंडिया को खबरें दे रहा था, लिहाजा हमने सोचा कि इसे रिकॉर्ड किया जाए। लेकिन बात वही है कि एक साइंसदान था, उसे तजर्बे तहकीक करने का बहुत शौक़ था और उसने बेशुमार ऐसे तजर्बात किए और वो कुछ अनहोना तजर्बा करना चाहता था। उसके ज़हन में ये था कि मैं कुछ ऐसा तजर्बा करूं कि ये जो इंसान है ये मिट्टी का बना हुआ है, ये थक जाता है, ये 8 घंटे काम करता है, ये इसकी हिम्मत ख़त्म हो जाती है, ये बूढ़ा हो जाता है, इसको डंडा, पत्थर, गोली, सोटी जो भी मारें इससे ये ज़ख्मी होता है। लेकिन उस साइंसदान के ज़हन में ये था कि एक ऐसी मखलूक हो जो पत्थर की तरह मजबूत हो, जो बेसुध हो, बेहोश हो, यानी कि जिससे ये असर न करे, उसे कहीं दर्द ना हो, उसे डंडा ना लगे, उसे गोली ना लगे, लगे तो उसे ये एहसास ना हो कि मैं ज़ख्मी हूँ और वो काम करे। और वो फिर चाहता था कि इस तरह की जो इंसानी नमा तजर्बा करके इस तरह की कोई मखलूक अगर पैदा की जाती है तो उनको फिर हम बॉर्डरों पे फ़ौज की जगह इस्तेमाल करवाएंगे, वो गधे घोड़ों की तरह काम करेंगे और थकेंगे नहीं। वो साइंसदान इस तजर्बे में आखिर एक दिन ऐसा हुआ कि बेशुमार उसने तजर्बात करता रहा और वो कामयाब हुआ और उसने एक ऐसी अजीब मखलूक तख्लीक कर दी किसी जानवर के पेट से जो इंसानी शक्ल की थी और वाकई वो ऐसी थी कि उसे किसी थकावट का या मारने का या किसी दर्द का एहसास नहीं होता था। लेकिन हुआ ये कि जैसे ही उसने इस तजर्बे में कामयाबी हासिल की और उसने इस चीज़ के लिए बहुत से साइंसदानों को ये बताया, खुशखबरी सुनाई कि मैं इस तजर्बे में कामयाब हुआ। जब वो उस मखलूक को देखने के लिए गए तो उसने सबसे पहले उसी साइंसदान के ऊपर हमला किया और उसका गला पकड़ लिया। फिर ये हुआ कि उसके साथ जो बाकी साथी थे, असिस्टेंट थे, लोग थे, वो उस मखलूक को मारते रहे, पीटते रहे, खींचते रहे, लेकिन उसे कोई असर नहीं होता था। फिर खुदा खुदा करके कहते हैं कि लोगों ने जान छुड़वाई
اس سے، اور پھر وہ سائنسدان جو تھا وہ بچ گیا، لیکن وہ مخلوق ایسی تھی کہ وہ نہ مر رہی تھی، نہ اسے کوئی ڈنڈا اثر کر رہا تھا، نہ اسے کوئی اور اس طرح سے تشدد اثر کر رہا تھا۔ بالکل اسی طرح سے آج جن لوگوں نے مل کر، چاہے یہ فارم 47 کی حکومت ہو، چاہے یہ قاضی ہوں، چاہے یہ ججز ہوں، چاہے یہ بیوروکریٹس ہوں، چاہے یہ شہباز شریف، نواز شریف جیسے ٹولہ ہوں، چاہے یہ مریم نواز اور محسن نقوی اور پیپلز پارٹی کے مفاد پرست لوگ ہوں، انہوں نے اپنے مفاد کے لیے پی ٹی آئی کے لوگوں کو پھنسانے کے لیے یہ قانون پاس کیا کہ ایجنسیاں کسی بھی شخص کی کال کو ریکارڈ کر سکتی ہیں۔ لیکن آنے والا وقت یہ گواہی بھی دے گا، اور آپ یاد رکھیے گا کہ سب سے زیادہ اس چیز میں جو پھنسیں گے اور قاضی کا جو سب سے زیادہ شکار ہوں گے وہ یہی نون لیگ والے ہوں گے، یہی پیپلز پارٹی والے ہوں گے، اور یہی بیوروکریٹس ہوں گے، کیونکہ یہ بھی بچ نہیں پائیں گے۔ اور وہ ایجنسیاں جو اس وقت خوش ہیں کہ ان کے پاس ایک ایسا سرٹیفکیٹ آ گیا ہے کہ وہ جس کی چاہیں کال ریکارڈ کر دیں، جس کو چاہیں بلیک میل کریں، جس کی بیوی بچی بہن بھائی ماں باپ بیٹے جس کی بھی کال چاہے ریکارڈ کریں، پرسنل ان کے گھروں تک پہلے بھی وہ پہنچتے تھے، بیڈ روم تک پہلے بھی انہیں رسائی تھی، اب مزید سرٹیفائیڈ قسم کی رسائی انہیں حاصل ہو گئی ہے، لیکن وہ بھی اس تجربے سے، اس احسان سے بچیں گے نہیں۔ پھر ایجنسیوں والے بھی ایک دوسرے کی کالیں ریکارڈ کرتے رہیں گے، اور ریکارڈ کر کے پھر انہیں یہ اجازت ہوگی کہ وہ سامنے لا سکیں، سوشل میڈیا کے اوپر وائرل کروا سکیں، کسی نہ کسی کے بہانے وہ آگے اس کو شو کر سکیں۔ تو پاکستان کے اندر بدقسمتی سے 70 سالوں سے نہیں بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 1 صدی سے یہ غلام جو قوم ہے، اس کے اندر وہ انگریز جو اپنے دور میں، ہٹلر کے دور میں، یا اس سے 1857 کے بعد جو اس نے قانون پاس کیا تھا مسلمانوں کو، یا بر صغیر کے ہندو یا جو اس وقت کے بر صغیر کے لوگ تھے ان کو پھنسانے کے لیے، آج تک اسی پہ یہ قائم ہیں۔ چاہے وہ فوج کے اندر قانون ہو، چاہے وہ بیوروکریٹس کے اندر قانون ہو، چاہے وہ MPO3 کے نام سے ہو، چاہے وہ ریکارڈنگ کے نام سے ہو، چاہے عدلیہ کو کٹ پتلی کی طرح نچانے والا ہو، یہ سب کا سب آج بھی جاری ہے۔ اور پاکستان اسی کا شکار ہے کہ اس کے ساتھ الگ ہونے والا انڈیا آج آپ کے سامنے ہے، وہ کس لیول پہ ترقی کر رہا ہے، اور اس کی آبادی کتنی ہے، اس کے اندر مسائل کتنے ہیں، اس کے اندر مذہب کتنے ہیں، تحریکیں کتنی ہیں، اور دوسری طرف ایک پاکستان جو صرف سمندر میں قطرے کے برابر ہے انڈیا کی نسبت، اس کے اندر صرف فسطائیت ہے، تعصب ہے، بغض ہے، اور بلوچی، پنجابی، پختون، کشمیری، سندھی، ان کے اندر سے نفرت پھیلانے کا کام یہ بیوروکریٹس کر رہے ہیں، یہ قاضی بیٹھ کے کر رہے ہیں، یہ جو باقی جو حکومتیں آتی ہیں وہ اپنے اپنے جو کارڈ ہیں مذہب کے، علاقے کے، صوبائیت کے، یہ استعمال کر کے تو وہ مفاد حاصل کرتے ہیں۔ آج یہ بھی بڑی عجیب بات ہوئی کہ PK کے جو سابقہ وزیر اعلیٰ تھے، جن پہ عمران خان کے بے شمار احسانات تھے، پرویز خٹک صاحب، انہوں نے آج گواہی دی عمران خان کے خلاف جو 190 ملین پاؤنڈ کے کیس میں القادر ٹرسٹ میں، اور پرویز خٹک بھی یہ سب کو پتہ ہے کہ وہ کہاں سے بول رہے ہیں، کیسے مینج ہیں، کس طرح سے وہ بات کر رہے ہیں، لیکن قدرت کی لاٹھی بھی بے آواز ہے، اور قدرت کا نظام دیکھ رہا ہے۔ آج اگر آپ قاضی سے یا اسٹیبلشمنٹ سے یا کسی ایک کال سے ڈر کر عمران خان کے خلاف گواہی دے رہے ہیں، لیکن جہاں میں نہیں، اس دنیا میں ہی آپ کو وہ وقت بھی دیکھنا پڑے گا جب آپ اپنے منہ سے یہ کہیں گے کہ مجھ سے یہ جھوٹ بلوایا گیا اور میں یہ جھوٹ بولا میں نے، اور مجھے اس کی سزا اب مل رہی ہے۔ دیکھتے ہیں پاکستان کے اندر ظلم، فسطائیت، جبر، جھوٹ، فراڈ، 2 نمبری اور مفاد پرستی کا کھیل مزید کب تک جاری رہتا ہے، اور پاکستان کے اندر جو عوام ہے وہ کس طرح سے مزید بھیڑ بکریوں والی زندگی گزارتی ہے، اور کب رول آف لا کا اس ملک کے اندر راج ہوتا ہے، اور آنے والا وقت کس طرح سے عوام کے لیے اچھا یا برا ہوتا ہے، یہ دیکھتے ہیں کہ کیا اپڈیٹ ہوتی ہے دن بہ دن۔ تب تک کے لیے اقبال جنجو کی اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔